मुलाजमत के दौरान उन्होंने ये गवाही दी। उसके बाद शौकत अजीज सिद्दीकी साहब जो इस इस्लामाबाद हाई कोर्ट के एक मुअज़्ज़िज़ दौरान मुलाजमत नवाज शरीफ साहब के हक में गवाही दी और कहा कि जिस शख्स ने 2 साल की मेहनत के नतीजे में नवाज शरीफ के मुकदमे और उनके फैसले करवाए जोर ताकत धौंस और धांधली के नतीजे में वो शख्स उनके पास चल कर गया, वो शख्स जो आज पूरी दुनिया में तनकीद का निशाना बना है और उसके पास सफाई में कहने के लिए कोई चीज नहीं है, वो शख्स गया शौकत अजीज सिद्दीकी के पास और कहा कि नवाज शरीफ साहब के बेंच में या तो ना बैठना या फिर नवाज शरीफ साहब को बेल नहीं देनी। और अब गिलगित बल्तिस्तान के जो चीफ जज हैं उनकी ये गवाही आ गई कि साकिब निसार साहब ने, जो उस वक्त चीफ जस्टिस थे पाकिस्तान की हाईएस्ट कोर्ट के, एपेक्स कोर्ट के, सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस थे, उन्होंने उनके सामने फोन पर यह कहा, बल्कि ये गारंटी ली कि नवाज शरीफ साहब को और मरियम नवाज को इलेक्शन से पहले बेल नहीं दी जाएगी। और जब उनसे पूछा गया कि आप ये क्यों कर रहे हैं, तो उन्होंने कहा कि गिलगित बल्तिस्तान नवाज शरीफ को इंसाफ मिलता, पहली गवाही से मिलता, शौकत अजीज सिद्दीकी साहब की को इंसाफ मिलता। और शौकत अजीज सिद्दीकी साहब कोई आम शख्स नहीं है, उन्होंने आइन और कानून का हल्फ उठा रखा। वो इसी इस्लामाबाद हाई कोर्ट के एक मुअज़्ज़ज़ तरीन जज थे। उन्होंने अपनी मुलाजमत के दौरान ये सवाल उठाया, ये शहादत दी, तो बजाय इसके कि उनकी शहादत पर एक्शन लिया जाता, नवाज शरीफ को इंसाफ दिया जाता, भले आप शौकत अजीज साहब को बुला लेते, जनरल फैज साहब को बुला लेते, दोनों को बुलाते, दूध का दूध पानी का पानी करते, आपने उस मुअज़्ज़ज़ जज को नौकरी दिया। बल्कि ना सिर्फ ये, आपने उसको सच बोलने की पादाश में आपने उसका मुकदमा सुप्रीम जुडिशल काउंसिल में ले गए। अब वो रिटायर हो गए हैं, उनकी मुद्दत मुलाजमत खत्म हो गई है, लेकिन वो अभी तक अपने लिए इंसाफ के और अपना मुकदमा की बारी आने के मुंतज़िर हैं। तो जिस मुल्क में जो मुनसिफ हैं वो भी उन्हीं को इंसाफ न मिले, तो आपकी और मेरी इंसाफ की फराहमी को बहुत दूर का ख्याल है। उसके बाद शहादत आई खुद सजा देने वाले जज की, जिनका नाम अरशद मलिक है, जो अब अल्लाह ताला की पास जा चुके हैं। इसके कि उस पर कोई कार्रवाई की जाती, उनकी जो इल्जामात थे उसकी तहकीकात होती, आपने उन्हीं को नौकरी से बर्खास्त कर दिया और उस मामले को इस तरह दबा दिया जैसे वो कोई मामला ही नहीं था। बजाय इसके कि आप तहकीकात करते कि अरशद मलिक को उसकी वीडियो किसने दिखाई और क्यों ब्लैकमेल किया, एक सिटिंग प्राइम मिनिस्टर को या जिसकी हुकूमत थी उसको सजा देने के लिए, जाली सजा देने के लिए आपने उस जज को कहा कि वो कानून के जो चेहरे पर दाग है, बदनुमा दाग है, तो वो दाग आपने मिटाने की कोशिश नहीं की, बल्कि आपने उस दाग को मजीद गहरा किया और जज को सजा दी, शहादत देने वाले को सजा दी, लेकिन जिसके बारे में उसने शहादत दी थी उसके बारे में आपने कोई एक्शन नहीं लिया। और अब जो गिलगित बल्तिस्तान के चीफ जज साहब हैं, उन्होंने जो इंकशाफात किए हैं उस पे इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने तौहीन का नोटिस उनको दिया है। अंसार अब्बासी साहब को,
जिन्होंने ये खबर जो है वो अखबार में छापी और जिस मीडिया हाउस ने चलाई, उनको अदालत में बुला लिया गया और उनको सिर्फ एक पैगाम रसां होने का उनको उसकी सजा ये दी गई कि उनके ऊपर तौहीन लगा दी गई और उसका नोटिस जारी कर दिया गया। हालांकि आप उनको भी बुलाते, उनसे सच पूछते, सुनते, लेकिन सबसे पहला नोटिस अगर किसी को जाना चाहिए था तो वो थे एक्स चीफ जस्टिस और तब के सिटिंग चीफ जस्टिस साकिब निसार साहब। और साकिब निसार साहब सिर्फ ये कहकर पल्ला झाड़ लेना कि मुझे क्या मुसीबत पड़ी है कि मैं आकर जवाब दूं या अदालतों के चक्कर लगाऊं, तो ये तो जवाब आपकी जो आपने जुल्म किया है, नाइंसाफी की है, उसका सबूत है। जब नवाज शरीफ साहब पर इल्जाम लगा, मुझ पर इल्जाम लगा, तो हमारा पहला रिएक्शन क्या था? क्योंकि हम बेकसूर थे, नाजायज इल्जाम था, तो हमने कहा हम खड़े हैं, हमारा एहतसाब करो। 200 के करीब हमने पेशियां भुगती जाली मुकदमों के अंदर। और आप साकिब निसार साहब, आपने सारी जिंदगी आप इंसाफ के कानून के तालिब इल्म रहे हैं, इंसाफ की तरसील के जिम्मेदार रहे हैं, हाईएस्ट कोर्ट के सरबराह रहे हैं, और आपने ये कहकर पल्ला झाड़ लिया कि मैं क्यों इसमें आऊं? ना मैं इनकार कर रहा हूं, ना मैं इकरार कर रहा हूं, मुझे क्या जरूरत पड़ी है अदालतों के चक्कर लगाने की? तो मैं आपसे ये पूछना चाहती हूं कि नवाज शरीफ तो 3 दफा का वजीर आजम था, उसने अपने पूरे खानदान समेत, अपनी बेटी समेत, उसने झूठे मुकदमात को, आज ये 5वां साल है हमें अदालतों के चक्कर लगाते हुए। अगर एक मुंतखब वजीर आजम, 22 करोड़ अवाम का मुंतखब वजीर आजम ऑफिस छोड़ सकता है, अदालतों के सामने पेश हो सकता है, जजेस के सामने पेश हो सकता है, कानून के सामने सर झुका सकता है, आइन के सामने बेगुनाह होते हुए भी सर झुकाता है, तो आप आइन और कानून से मावरा किस तरह हो गए? और आपको ये इल्म होना चाहिए कि जब कोई बयान हल्फी आता है, जब कोई एफिडेविट आता है, तो उस ही लाया जाता है, उसके जवाब में कोई स्टेटमेंट नहीं दी जाती जिसमें यह कहा जाए कि कोई होता कौन है मुझे अदालत में बुलाने का, मैं चक्कर अदालतों की नहीं लगा सकता। आप झूठे मुकदमात में वजीर आजम को अदालतों के चक्कर लगवा सकते हैं, अवाम के मुंतखब नुमाइंदों को आप चक्कर लगवा सकते हैं, लेकिन आप एक सच्चे इल्जाम में, जिसका सबूत पूरी दुनिया ने देखा, उसमें आप एक अदालत के सामने पेश होने की भी रवादार नहीं है। और फिर आप ये देखें कि इंसाफ के मयार आप देखें कि मुशर्रफ को सजाए मौत सुना देने वाली जो अदालत थी या जो फैसला था, उसको ओवरटर्न कर दिया जाता है सिर्फ इस बुनियाद पर कि वो खसूसी अदालत जिसने मुशर्रफ जैसे डिक्टेटर को, कौम के मुजरिम को, पाकिस्तान के मुजरिम को, जिसने पाकिस्तान का आइन तोड़ा, उसको जिसने सजाए मौत सुनाई थी, उस सजा को खत्म कर दिया जाता है सिर्फ इस छोटे से उसके ऊपर कि उस खसूसी अदालत की जो मंजूरी थी वो कैबिनेट ने नहीं दी थी। और यहां पर नवाज शरीफ साहब की बेगुनाही की गवाही, शहादत 3 जजेस ने दी, लेकिन फैसला जूं का तूं बरकरार है। तो इंसाफ के ये मयार आप कौम के सामने हैं, सब देख रहे हैं। और अंसार अब्बासी साहब की मैं इज्जत करती हूं, पूरी दुनिया ये मानती है कि वो क्रेडिबल जर्नलिस्ट हैं, हमारे खिलाफ भी खबरें लिखते हैं, हमारे खिलाफ भी अगर कोई बात है तो वो करते हैं। तो इंसाफ का तकाजा ये था कि बुलाकर सुना जाता और सच बोलने को तौहीन का नाम ना दिया जाता। सच जो है वो तौहीन नहीं है, सच निजात है। और अतर मिनल्ला साहब एक बहुत रिप्यूटेड जज हैं, उनकी एक अच्छी शोहरत है, मैं उनकी दिल से इज्जत करती हूँ, एहतराम करती हूँ। वो चंद उन जजेस में से हैं जो आइन और इंसाफ पर चलने पर यकीन रखते हैं। मजबूरियां अलग, लेकिन उनकी वो एक अच्छी शोहरत के हामिल हैं। और वो जज हैं जिन्होंने जब लॉयर्स मूवमेंट में
انہوں نے ججز کی اور انصاف کی بحالی کے لیے جدوجہد کی تھی پولیٹیکل پارٹیز کے ساتھ اور ججز اور لائرز کے ساتھ مل کر. تو میں یہ کہنا چاہتی ہوں کہ عطر من اللہ صاحب بھی جانتے ہیں کہ وہ صرف ججز کی بحالی کی موومنٹ نہیں تھی. وہ جو ججز اس وقت اپنی اپنی کرسیوں پر موجود تھے وہ ان کی بحالی کی یا کچھ افراد کی بحالی کی موومنٹ نہیں تھی. وہ اس عدل کی بحالی کی موومنٹ تھی جس کو ایک ڈکٹیٹر نے ود اے اسٹروک آف پین ردی کی ٹوکری میں پھینک دیا تھا. تو عطر من اللہ صاحب سے میں بالکل یہ ایکسپیکٹ کرتی ہوں کہ وہ اس معاملے میں سچ کو سامنے آنے دیں گے, سچ کو توہین کا نام نہیں دیں گے, سچ کے راستے کو آسان بنائیں گے, اس کے اندر سے جو دشواریاں ہیں اور رکاوٹیں ہیں ان کو دور کریں گے. اور اگر آپ یہ جاننا چاہتے ہیں کہ توہین عدالت کس چیز کا نام ہے یا منصف کی توہین کس کا نام ہے, تو آپ ابھی 2-3 دن پہلے کے حکومتی ایک شخص کے جس کا نام لینا بھی میں پسند نہیں کرتی, اس نے یہ بات کی تھی کہ اس جج کو سامنے کھڑا کر کے جوتے مارنے چاہیے. اس سے بڑی توہین میرا خیال ہے کہ پاکستان کی 74 سال کی تاریخ میں کبھی پاکستان میں نہ کسی منصف کی ہوئی ہے نہ عدلیہ کی ہوئی ہے. اور اس توہین پہ اگر نوٹس نہیں لیا جاتا, باقی جو اتنے واقعات توہین تو پھر شکوک و شبہات اٹھیں گے اور جائز ہوں گے. اور میں یہ کہنا چاہتی ہوں, اور میرے کہنے کی ضرورت نہیں ہے, جو معزز جج صاحبان ہیں وہ مجھ سے زیادہ اس بات کو جانتے ہیں کہ جب عدالت میں کوئی ملزم آتا ہے تو آپ اس کے سامنے مقدس کتاب کو رکھتے ہیں اور آپ اس کو یہ کہتے ہیں کہ کتاب پہ ہاتھ رکھو اور یہ حلف لو, یہ قسم کھاؤ کہ تم سچ کہو گے اور سچ کے سوا کچھ نہیں کہو گے. تو جب آپ ترغیب دیتے ہیں مقدس کتاب پہ ہاتھ رکھنے کی کہ ہاتھ رکھو اور قسم کھاؤ کہ سچ کہوں گا, تو پھر آپ کو اس سچ کو سامنے آنے دینا چاہیے. آپ اس سچ بولنے کی ترغیب دے رہے ہیں لوگوں کو, اور جب وہ سچ سامنے آ رہا ہو اور قدرت سامنے لا رہی ہو تو آپ کو پھر اس سچ کا راستہ نہیں روکنا چاہیے. اور جب جو گلگت بلتستان کے چیف جج تھے انہوں نے کہا کہ میں بھی قرآن پہ ہاتھ رکھتا ہوں, ثاقب نثار صاحب بھی قرآن پہ ہاتھ رکھیں اور فیصلہ کر لیں کہ جھوٹا کون ہے اور سچا کون ہے. تو جو سچا تھا اس نے یہ بات کر دی, وہ جو جھوٹا تھا وہ دوڑ گیا. اب وہ نہ عدالت میں آئے گا نہ ہی کسی ٹی وی انٹرویو میں آپ کے کسی بھی سوال کا سامنا کرنے کا تیار ہوگا, کیونکہ اس کے پاس اپنے مظالم کا کوئی جواب نہیں ہے. اور صرف میں جو گلگت بلتستان کے چیف جج ہیں میں صرف ان کی گواہی پر نہیں جاتی, اس کا فیصلہ ابھی ہونا باقی ہے. لیکن جن چیزوں کا فیصلہ ہو چکا, جن چیزوں سے یہ ثابت ہو چکا کہ ثاقب نثار صاحب نہ صرف قانون کے, عدلیہ کے, قوم کے, آئین کے اور اس 22 کروڑ عوام کے مجرم ہیں, ان چند چیزوں میں سے میں آپ کو ذرا کچھ دوبارہ یاد دہانی کرا دوں کہ جو پھرتیاں انہوں نے اپنے چیف جسٹس ہونے کے دوران دکھائی تھیں, اس سے صاف ظاہر تھا کہ ان کے سامنے ایک نیفیریس ڈیزائن تھا, ایک سازش تھی جس کو انہوں نے انجام دینا تھا, جس کا وہ مہرہ بنے. ان کے سامنے ایک ایجنڈا تھا جس کی تکمیل ان کی ذمہ داری, ان کی جو سربراہی ہے اس میں ہونا تھی. چن چن کر انہوں نے مسلم لیگ نون کے لوگوں پر توہین عدالت لگائی, مسلم لیگ نون کے سٹنگ ایم این ایز پر لگائی, مسلم لیگ نون کے وننگ ہارسز پہ لگائی, ان کے الیکٹیبلز پر لگائی, جن کا ان کو یقین تھا کہ یہ مسلم لیگ نون کے لوگ الیکشن میں جیت کے مسلم لیگ نون کی نمبر آف سیٹس میں اضافے کا باعث بنیں گے, جس میں یہ طلال چودھری صاحب آپ کے
ساتھ کھڑے ہیں. میرے دائیں دانیال عزیز صاحب یہ ساتھ پیچھے کھڑے ہیں. میرے دائیں بائیں آگے پیچھے مسلم لیگ نون میں آپ کو ان لوگوں کی کمی نظر نہیں آئے گی جن کو چن چن کر توہین عدالت پر سو موٹو نوٹسز لے کر ان کو سچ بولنے کی پاداش پر ان کو انتخابی میدان سے باہر کیا گیا. اور نہ صرف یہ بلکہ ہمارے سینیٹرز کو, ہمارے اپنے ایم این ایز کو, ایم پی ایز کو, سینیٹرز کو انہوں نے شیر کے نشان پر الیکشن لڑنے سے روکا کیونکہ وہ جانتے تھے کہ وہ منتخب ہو جائیں گے اور پی ایم ایل این کی الیکٹورل سٹرینتھ کا باعث بنیں گے. اور اس کے علاوہ بدنام زمانہ, اب میں کیا کہوں, پیناما کرتے ہوئے جو اقامے پر ذلت کا سفر اختتام پذیر ہوا وہ ثاقب نثار صاحب کی سربراہی میں ہوا. اور وہیں پر انہوں نے بس نہیں کیا, وہ اتنا ہی انصاف کا قتل پہ ان کو تسلی نہیں ہوئی, انہوں نے تاحیات 22 کروڑ عوام کے ریپرزینٹیٹیو نواز شریف کو انہوں نے نااہل کیا. تاحیات اس کی بیٹی کو بغیر کوئی الیکشن لڑے, بغیر کوئی سرکاری عہدہ رکھے ہوئے 7 سال سزا دی, نااہل کیا. اور اس کے بعد وہیں پر ان کا دل نہیں بھرا تو انہوں نے تاریخ ایک بنا دی انصاف کے قتل کی. انہوں نے نواز شریف کو پی ایم ایل این کی صدارت سے بھی ہٹا دیا. اور ان دنوں میں مجھے اچھی طرح یاد ہے لوگ یہ ظلم دیکھ کر کہنے پہ مجبور ہو گئے تھے کہ مقدمہ چاہے پرویز رشید صاحب کا ہو یا مقدمہ آپ کا ہو یا کسی اور کا ہو, سزا نواز شریف کو ملے گی اور بار بار ملے گی اور اسی بینچ سے ملے گی اور اسی کورٹ سے ملے گی. اور جی نہیں وہ میں ابھی آپ کو بتاتی ہوں. تاریخ کے اندر ہر چیز درج ہے, وہ نہ آپ بھولے نہ میں بھولی ہوں. بلکہ صرف آپ یہ دیکھیں کہ جب انہوں نے یہ ایکسیسز کمٹ کر لیں, جب یہ زیادتیاں وہ کر چکے, تو بجائے اس کے کہ وہ شرمسار ہوتے یا کہیں نہ کہیں اس کو انڈو کرنے کی کوشش کرتے یا بیلنس آؤٹ کرنے کی کوشش کرتے, وہ کہاں کس طرف چل پڑے. وہ اپنے سرکاری خرچے کے اوپر کبھی کسی ہسپتال میں جا رہے ہیں, کبھی کہیں چھاپے مار رہے ہیں. اور پاکستان کا کوئی شخص, کم ہی شاید کوئی ایسا شخص ہوگا جو سازش میں شریک نہیں تھا. سازش میں جو شریک تھے ان کو تو ایبسولوٹ پروٹیکشن حاصل تھی, ثاقب نثار صاحب کی بھی اور اوروں کی بھی. سازش کے سارے مورے بچے ہوئے تھے. اس کے علاوہ کوئی کاروباری شخص, کوئی میڈیا کا کوئی بھی سچ بولنے والا انسان یا کوئی بھی عام شہری ثاقب نثار صاحب کے رعونت سے اور عتاب سے بچا نہیں. انہوں نے بھری عدالت میں لوگوں کو کھڑا کر کے بے عزت کرنا شروع کیا اور اپنے کرسی کا فائدہ اٹھایا, لوگوں کی تذلیل کی. پی کے ایل آئی جیسا عوام کا ادارہ جس میں عوام کے جگر کا, لیور کا, بیماریوں کا ایک واحد انسٹیٹیوٹ ہے, شہباز شریف صاحب کی اس پہ مہر لگی ہے ان کی خدمت کی کہ شہباز شریف صاحب نے جو لوگ انڈیا پیسہ نہ ہونے کی وجہ سے جگر کے امراض کے لیے انڈیا جایا کرتے تھے, وہ انہوں نے پی کے ایل آئی ادارہ بنایا. اور ثاقب نثار صاحب نے اپنے بھائی کو, فقط اپنے بھائی کو فائدہ پہنچانے کے لیے ان لاکھوں کروڑوں پاکستانی عوام کو علاج کی سہولت سے انہوں نے جو ہے وہ سہولت ان سے چھین لی. اور اس کے علاوہ مجھے وہ دن بھی یاد آتا ہے جب ایک عدالت میں انہوں نے چھاپا مارا, ریڈ کیا بطور چیف جسٹس, اور وہ جج اپنی ذمہ داریاں ادا کر رہے تھے. میں ان جج کا نام نہیں جانتی, آپ لوگ جانتے ہوں گے, ہم نے تو ٹی وی پہ دیکھا تھا, سوشل میڈیا پہ دیکھا تھا. اور وہ جج کا موبائل انہوں نے یوں اٹھا کے ایسے پھینکا اور اس کے بعد یہیں پر ان کی چارج شیٹ ختم نہیں ہوتی. ان کی چارج شیٹ میں جو سب سے بڑا گناہ ہے وہ عمران خان جیسے شخص کو, جو آج 22 کروڑ عوام کا مجرم ہے, ثابت کرپٹ ترین انسان ہے, جو نہ صرف کرپٹ ہے بلکہ کرپشن کا سرغنہ ہے,
जो न सिर्फ ये कि अपनी ATM मशीन्स को प्रोटेक्शन देता है बल्कि माफियाज को प्रोटेक्शन देता है, माफियाज का सरबराह है, ऐसे शख्स को साकिब निसार साहब ने साकिब और अमीन के लक़ब से नवाजा। और ये उन्होंने इमरान खान को तो फेवर कर दिया या इमरान खान को लाने वालों को तो फेवर कर दिया, लेकिन 22 करोड़ अवाम के साथ उस दिन से, जिस दिन से उनको साकिब और अमीन का या सादिक और अमीन का लक़ब दिया गया, उस दिन से आज दिन तक इमरान खान ने पाकिस्तान के 22 करोड़ अवाम से जो जो भी ज्यादतियां की हैं, उन सब का जिम्मेदार सबसे बड़ा आज साकिब निसार साहब हैं। और जिस शख्स ने, इमरान खान ने अपनी नाअहली, अपनी नालायकी, अपने साजिशी जहन से, इंतकामी जहन से आज पाकिस्तान को तबाही के धाने पर लाकर खड़ा कर दिया, जो पाकिस्तान का सबसे बड़ा सर्टिफाइड आटा चोर है, चीनी चोर है, बिजली चोर है, गैस चोर है, दवाई चोर है, इलाज चोर है, अवाम के सुकून का चोर है, उनके वोटों का चोर है, ऐसे शख्स को सादिक और अमीन करार देने वाला शख्स कितना बड़ा सादिक और अमीन है, आज पूरी दुनिया के सामने वो साजिश भी बेनकाब हो गई और सादिक और सदाकत और अमानत के सर्टिफिकेट्स देने वाला और लेने वाला दोनों आज पूरी दुनिया के सामने कुदरत ने उनको बेनकाब कर दिया। मैं एक रिक्वेस्ट करना चाहती हूं उन लोगों से जो नवाज शरीफ साहब के खिलाफ साजिश में शामिल थे, जिनके नाम सामने आ चुके हैं और जिनके नाम अभी भी सामने आने बाकी हैं। मैं उनको ये कहना चाहती हूं कि प्रोजेक्ट इमरान खान न सिर्फ सवाए बदनामी, रुसवाई, तबाही और इबरत के और कुछ भी नहीं है, तो वो सब जिम्मेदारान जो इस तबाही, बर्बादी, रुसवाई और इबरत के निशान को आज हुकूमत में लाने के जिम्मेदार हैं, अगर वो अपने गुनाहों का जो एतराफ़ आज नहीं कर सकते कौम के सामने, तो इतना ज़रूर करें कि पीछे हट जाएं और इंसाफ के रास्ते की रुकावट न बने। रेत में सर छुपाने से आपका जुर्म नहीं छुपेगा, उन जराइम पे पर्दा डालने की कोशिश में मजीद एक्सपोज होने से अपने आप को बचाएं और ऐसे पॉइंट पे मामलात को ना लेकर जाएं जहां से वापसी आपकी, मुल्क और कौम की बहुत मुश्किल हो जाए। तो ये इबरत का निशान है, इबरत का मकाम है, इससे सबक सीखें बजाय इसके कि आप जुल्म को और दवाम दें। इसका एक ही बाइज्जत रास्ता है, एक ही हल है, एक ही तरीका है, एक ही रिडेम्पशन है, एक ही वे आउट है, और वो ये है कि जो तारीखी नाइंसाफियां आप कर चुके हैं उनको आप अनडू करें। नवाज शरीफ साहब को इंसाफ दें, और इंसाफ मजीद मुकदमेबाजी से नहीं मिलेगा। जो असूल आपने लागू किए थे जिस वक्त नवाज शरीफ साहब को सजाएं झूठी सुनाई जा रही थी, जब उन पर झूठे मुकदमे बन रहे थे और जारी थे, उस वक्त जिस तरह आपने आईन, कानून और तरीका कार का मजाक बनाया था, तो आज आप बहुत हो गया। नवाज शरीफ ने 5 साल जुल्म सहा, 5 साल नाइंसाफी सही, मुस्लिम लीग नून ने 5 साल नाइंसाफी सही, 5 साल से हम अदालतों के चक्कर लगा रहे हैं। तो अब बहुत हो गया, अब उन सजाओं को अनडू करें, नवाज शरीफ को बाइज्जत बरी करें। इसके सिवा ना आपकी कोई रिडेम्पशन है, ना इसके सिवा आपकी कोई बाइज्जत वापसी का रास्ता या एग्जिट मुमकिन है।
अजान। की तब्दीली हो रही है 19 नवंबर को, तो आप नए ISI चीफ से क्या तवक्कुआत हैं आप? मेरा ख्याल है कि जो आज धक्कम पेल के थ्रू लेजिस्लेशन करने की कोशिश की जा रही थी वो उसी 19 या 20 तारीख को सामने रख के की जा रही थी कि उनकी मौजूदगी में जो आइन और कानून की तबाही मचा सकते हो वो मचाओ, लेकिन आप देख लें उनके कुर्सी पे होते हुए भी, सब ताकत के मौजूद होते हुए भी आज उनकी हर वार नाकाम जा रहा है, उनकी हर कोशिश जो है वो रायगां जा रही है। तो इसमें आने वालों के लिए भी सबक हैं, जाने वालों के लिए भी सबक हैं। मेरे सबक याद कराने से उनको सबक याद नहीं होगा। जो हालात और वाक़यात पिछले 3-4 साल में और ख़ुसूसन पिछले 2 महीने में इस्टेब्लिश हुए, तो अगर आपको ये लगता है कि ताकत के बलबूते पर यू विल गेट अवे विद इट, ये नहीं होगा। तो इसी में बहुत बड़े सबक है सीखने वालों के लिए। मैडम क्या कहेंगे, आज जो है ज्वाइंट सेशन में भी जो हुकूमती इत्तेहादी है, खासतौर पर पीटीआई के अरकान कहते हैं आईन ही हमें जबरदस्ती लाया गया है, तो क्या आप समझती हैं कि हवाओं का रुख तब्दील हो गया? आपने जब कहा ना हुकूमती इत्तेहादी, मुझे लगा आपने कहा हुकूमती कैदी। तो जो हुकूमत अपनी पहले ही जो भीख में दी हुई इमदाद पर खड़ी हो और जब उसके लोग ये कहना शुरू कर दें, तो मुझे उसमें और क्या बाकी बचता है कहने के लिए। ये नविश्ता ही दीवार है। हुकूमती इत्तेहादी भी पढ़ रहे हैं, हुकूमत भी पढ़ रही है, लाने वाले भी पढ़ रहे हैं, जो लाए गए हैं वो भी पढ़ रहे हैं और अवाम भी पढ़ रही है। नाकामी हालात दिखाई दे रहे हैं। इस हुकूमत का खात्मा जो है कम से कम इमरान खान खुद अपने बोझ से जो है इस हुकूमत को गिरा देंगे, ये बाजार नजर आ रहा है। लेकिन इसके बाद क्या पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज जो इन हाउस चेंज है, क्योंकि जो इंतखाबी इस्लाहात होनी है जो कि हकीकी इस्लाहात है, उसके लिए इन हाउस चेंज की तरफ बढ़ेगी, या ये ऑप्शन जो ये दरवाज़ा क्लोज कर चुकी है मुस्लिम लीग नवाज के इन हाउस चेंज जो है वो किसी सूरत काबिल कबूल नहीं है, चाहे अर्ली इलेक्शन हो जाए उसके बाद? देखिए इस जो भी अब सिचुएशन है उसका एक ही हल है जो मैं नवाज शरीफ साहब से गाहे बगाहे सुनती रहती हूँ, और वो ये है कि अगर इस मुल्क को उन मुश्किलात से निकालना है, उस तबाही से निकालना है जिसमें इसको इमरान खान नामी शख्स धकेल चुका है, तो उसका एक ही रास्ता है, और उसका रास्ता है फ्री एंड फेयर इलेक्शंस। अवाम के रास्ते से हट जाएं, अवाम के सैलाब के आगे बंद ना बांधें, इससे आपको बहुत सख्त नुकसान होगा, नाकाबिले तलाफी नुकसान होगा। फ्री एंड फेयर इलेक्शंस होने दें, अवाम को उनके नुमाइंदे चुनने दें। इन हाउस चेंज तो 2023 में इन हाउस चेंज तो जिनकी वजह से होता है, जिनकी मदद से होता है, हम उनकी मदद नहीं लेना चाहते। हम सिर्फ एक सेकेंड, हम सिर्फ अवाम के को देख रहे हैं, उन्हीं पर अल्लाह ताला के बाद अल्लाह ताला की मखलूक पर अपना फैसला छोड़े हुए हैं, और हम चाहते हैं कि अगली हुकूमत का फैसला पाकिस्तान की आवाम करे। अगर जो अंडू हो जाए तो आपके मामला हल हो जाएंगे? सिर्फ अंडू और उनको सजाएं नहीं होनी चाहिए जिनका प्रोजेक्ट नाकाम हुआ है बकौल आपके? सजाओं का आगाज तो हो गया है और वो कुदरत की तरफ से हुआ है। सजा जो है वो सिर्फ जेल में बंद होने को सजा नहीं कहते। जब एक बेगुनाह, मैं तो अच्छी तरह ये बात जानती हूँ, जब एक बेगुनाह जेल में जाता है तो वो उसको ये नहीं कहता कि मुझे सजा हुई है, वो तो बड़ी हौसले से उसको काटता है कि ये तो मेरे रास्ते की एक ऐसी एक कांटा था जिसको मुझे चुनना ही था, क्योंकि हक के रास्ते में मुश्किलात आती हैं। सिर्फ जेल सजा नहीं होती। जो आज जिस इबरत का वो निशान, चलता फिरता एक इंसान इबरत का निशान बना है, सजा वो होती है जिस सजा के साथ उनको पूरी जिंदगी रहना पड़ेगा,
وہ جہاں جائیں گے ان کو انہی القابات سے لوگ نوازیں گے. جیل تو 3 سال 6 سال 8 سال 10 سال 2 سال 1 سال میں ختم ہو جاتی ہے. یہ وہ سزائیں ان کے ماتھے پر قدرت نے لکھ دی ہیں جن سے وہ پیچھا کبھی نہیں چھڑا سکتے. میری نظر میں اس سے بڑی سزا کوئی نہیں ہے. سابق جج کے ایفیڈیوٹ کو کیا آپ کی لیگل ٹیم عدالت میں لے کر آئے گی اور جوڈیشل ریکارڈ کا حصہ بنوائے گی؟ دیکھیں ایک سیکنڈ ہائی کورٹ کے جج کا نام بھی آیا تو کیا یہ کیس اسی ہائی کورٹ میں ابھی اپنی لیگل ٹیم کے ساتھ بیٹھوں گی اور ہم اس چیز کو وے کریں گے. اور یہ میری لیگل آپشنز ابھی کھلی ہیں, میں اس کو ابھی ڈسکس بھی کر رہی ہوں. اور تھوڑا ٹائم آج نیب نے خود ہی مانگ لیا ہے. وہ نیب جو روزانہ کی بیسس پہ میرے کیس کو چلانا میاں صاحب پر بھی آئی, پاکستان مسلم لیگ نون پر بھی آئی, اور پاکستان کے عوام پر سب سے بڑی مشکل آئی وہ یہ کہ دیکھیں پاکستان شاید وہ دنیا کا واحد ملک ہے جہاں صبح مہنگائی کچھ اور ہوتی ہے, دوپہر کو کچھ اور ہوتی ہے, رات کو کچھ اور ہوتی ہے, جہاں مہینوں کے حساب سے نہیں, سالوں کے حساب سے نہیں, گھنٹوں کے حساب سے نہیں, منٹوں کے حساب سے جو ہے وہ مہنگائی ہوتی ہے. اور آج ہم یہ سنتے ہیں کہ 3 دفعہ گیس ملے گی دن میں, جیسے وہ 1-1 کلو یا 2-2 کلو چینی کے تھیلے پاکستان کے عوام کو بھیک کی طرح تھمائے جاتے تھے انگوٹھے پہ نشان لگا کر. آج اسی طرح صبح ناشتہ آپ کو اگر آپ نے پہلے کرنا ہے یا بعد میں کرنا ہے اور گیس کا وقت ختم ہو گیا تو وہ وقت کا تعین کہ آپ کب ناشتہ کریں گے, کب آپ تہجد کے لیے اٹھیں گے, کب تہجد کا وقت شروع ہوگا, کب آپ گرم پانی سے وضو کر سکتے ہیں, کب آپ کو گیس ملے گی, کب آپ دوپہر کا کھانا کھائیں گے, کب آپ رات کا کھانا کھائیں گے, یہ عمران خان طے کرے گا, جس کے گھر میں بنی گالا میں اور پرائم منسٹر ہاؤس میں بلا تعطل 24 گھنٹے گیس آتی ہے, جس کے کچن کا خرچہ یا حکومت پاکستان دیتی ہے یا پاکستان کے عوام دیتے ہیں. اس کو کیا لگے چینی کی قیمتوں سے, ڈیزل کی قیمتوں سے, فراٹے بھرتی ہوئی 10 مرسیڈیز کی جو اس کا کانوائے جاتا ہے, اس کو کیا پتا کہ پیٹرول کتنے روپے لیٹر ملتا ہے, ڈیزل کی کیا پرائس ہے, بجلی کی کیا قیمتیں ہیں, گیس کی کیا قیمتیں. یہ تو پاکستان کے عوام جانے بیچارے جو یہ عذاب پورا دن اور پوری رات بھگتتے ہیں. میڈم یہ بھی چل رہا ہے کہ رانا شمیم صاحب جو ہے وہ لندن میں ملاقاتیں بھی کرتے تھے نواز شریف صاحب سے, اور آپ کی پارٹی کے رکن بھی رہے ہیں, تو اس کے بعد ان کی کیا کریڈیبلٹی رہتی ہے؟ اور ایفیڈیوٹ کے حوالے سے یہ ہے کہ جس نوٹی پبلک سے آپ نے اس کا ٹیسٹ کروایا اس سے آپ نے بھی یوز کیا تھا, حالانکہ وہاں پہ 3 درجن سے زیادہ ایسے نوٹی پبلک وکلا تھے جن سے اٹیسٹ کروایا جا سکتا ہے. تو کیا کہتے ہیں؟ سب سے پہلے تو جو یو کے جتنے بھی یہ ادارے ہیں وہ کریڈیبل ہیں, ان کے اوپر آپ سوال نہیں اٹھا سکتے. نواز شریف صاحب پاکستان کے 3 دفعہ پرائم منسٹر رہے ہیں, وہ لوگوں کو جانتے بھی ہیں, لوگ ان کو جانتے ہیں. تو یہ کہنا کہ وہ کسی فلاں شخص کو جانتے تھے اور رابطہ کیا تھا, رابطہ تو ارشد ملک صاحب نے بھی کیا تھا. جب انسان کو اللہ تعالیٰ نے سرخرو کرنا ہوتا ہے تو رابطے بھی ہو جاتے ہیں سب. تو وہ پرائم منسٹر رہے ہیں, سب ان کو جانتے ہیں, ایسا نہیں کہ وہ کوئی ان نون شخص ہے جس کو کوئی جانتا نہیں ہے. اور جب تک آپ نے نوٹری پبلک کی بات کی تو وہی یہ ادارہ ہے جہاں سے حکومت پاکستان بھی اپنے پیپرز اٹیسٹ کراتی رہی ہے. تو جس کی کریڈیبلٹی یہ ہو کہ دنیا میں کسی کورٹ آف لا میں اس بات کو ڈسپیوٹ نہیں کیا جا سکتا, ان کی سٹیمپ کو کوشچن نہیں کیا جا سکتا, وہ چاہے
ए से हो, बी से हो, सी से हो, इस बात का कोई ना स्टैंडिंग है, ना इस बात में कोई सब्सटेंस है। अपराध के हवाले से बड़ा मामला संगीन होता जा रहा है। लापता सहाफी मुदस्सर दारू 3 साल उसको हो गए, उनकी फैमिली और उनका 4 साल बच्चा आपसे मिलने के लिए आए हुए हैं यहाँ पे। तो उस हवाले से आप क्या कहना चाहेंगे? आपकी पॉलिसी वो कहाँ है खातून और बच्चा? आप उनको ले आए। मैं अभी जा रही हूँ, PFUJ ने मुझे आज इनवाइट किया हुआ है, PFUJ ने मुझे इनवाइट किया हुआ है बतौर स्पीकर, तो मैं आज वहीं पर जा रही हूँ। मैं इस बच्चे को भी लेके जाती हूँ, मैं इस खातून को भी लेके जाती हूँ, वहाँ पर आप मेरी बात सुन लीजिएगा। बहुत बहुत शुक्रिया। ये क्रेडिबल इदारा है नोटरी पब्लिक, तो आप अपनी मनी ट्रेल की भी कोई नोटरी पब्लिक करवा के अदालत में जमा करवाएंगे या समझते हैं कि हमने कराई थी आपने करवाई है? जी बिल्कुल। मेरी जो ट्रस्ट डीड है वो नोटराइज्ड है, हर चीज नोटराइज्ड है। हमने जाली डॉक्यूमेंट्स पेश नहीं किए इन लोगों की तरह जिनके पास आज कोई जवाब नहीं है मेरे इल्जामात का देने का। शुक्रिया। आइए आप मेरे साथ।